कौम के लोगों, उम्रा कराते हो ना, यकीनन खाने खुदा की जियारत करना बहुत अच्छा अमल है, मगर एक उम्रा में 1 लाख रुपया आप खर्च कर देते हो, सवाब जाने वाले को सआदत मिली, आपको सवाब मिल गया। लेकिन वही 1 लाख रुपया से अगर एक आलिमे दीन बन गया दारुल उलूम में, तो जब तक तुम जिंदा रहो अलग बात है, कब्र की मिट्टी तुम्हारी हड्डियों को खा जाएंगी, मगर रहमत का दरवाजा खुला रहेगा। ये सदका जारिया है अगर तुम पढ़ा दोगे किसी आलिम को। क्या बात है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, दारुल उलूम वारसिया। अब ये जो पैसे आ रहे हैं, ये पैसे दारुल उलूम के हैं। क्या बात है, वाह। इनसे आलिम बनाना हम चाहते हैं। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। ये जो बच्चे फारिग हो रहे हैं, फजीलत में फारिग हो रहे हैं, इन बच्चों को हम मुफ्ती बनाना चाहते हैं। सुभान अल्लाह। आप साथ देते हो मेरा? अगर आपके घर में पहुंच जाऊं तो 100 रुपया ऐसे ही खर्च कर दोगे। मैं कहता हूं मेरे पीछे 100 रुपया न खर्च करो। अगर तुम्हारी जेब में कुछ हो तो दारुल उलूम के लिए दे दो। हम तुम्हारे पैसे को दीन में लगाना चाहते हैं। जिंदाबाद आ जिंदाबाद जाओ। जिंदाबाद हमारे जिंदाबाद। पैसे से हम आलिम बनाना चाहते हैं। सुभान अल्लाह। ये हमारा दामन खुला है और ये सारा पैसा पहले जाएगा गोद में सरकार हुजूर मुफ्ती रहमतुल्लाह साहब के गोद में। जिंदाबाद जिंदाबाद। ऐसे आलिम रब्बानी मैं कैद नहीं लगाता कि ख्वाजा के नाम पे 6000 दो। मुझे मालूम है शायद आप तैयारी से ना आए हो, लेकिन मुझे ये भी मालूम है कि 10 रुपया जरूर होगा आपके पास। जी माशाअल्लाह। हम चाहते हैं कि इस कार्य खैर से कोई पीछे न हो, और अगर इसी में कोई महबूबे सुबहानी सरकार गौसुल आजम के दरबार का वो शैदाई हो जो बगदाद का टूर अपने पैसे से किसी कमजोर आदमी को टूर कराता है कि जाओ बगदाद चले जाओ, अरे उससे 1000 गुना बेहतर है कि यहाँ पर तुम्हारा पैसा दीन में लग जाए। अल्हम्दुलिल्लाह बगदाद वाले भी राजी हो जाएंगे, मदीने वाले भी राजी हो जाएंगे। जिंदाबाद जिंदाबाद। नारे नारे रिसाला रसूल अल्लाह। बचना चाहिए। मेरा बच्चा भी दारुल उलूम में पढ़ता है, मेरा बच्चा भी पढ़ता है। मैं भी 1100 अपने बच्चे की तरफ से अपने माँ बाप के इसाले सवाब के लिए दे रहा हूँ। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मैं चाहता हूँ कि एक शख्स मुझे ऐसा भी मिल जाए, सरकार गौसुल आजम के नाम से, ऐ बगदाद वाले आका, मैं तुम्हारी रूहानियत को आवाज देता हूँ। अगर तुम मुर्दा को जिंदा कर सकते हो, अगर तुम पहाड़ को रेजा और समंदर के सूखे समंदर को अगर तुम पानी बख्श सकते हो, तो अपने किसी गुलाम से 11000 भी दिलवा सकते हो। सुभान अल्लाह। मैं आपसे नहीं, मैं गौसे आजम से मांग रहा हूं। मेरे बगदाद वाले अपना कोई मुरीद भेज दो। मेरे बगदाद वाले आका, आपके हाथ में तसर्रुफ की बागडोर है। किसी का दिल मोड़ो और आपके नाम पे कोई 11000 वाला आ जाए। अरे ये वारसिया का जलसा है भाई। अल्हम्दुलिल्लाह। ये अल्लामा काज़ी उलमा भी, चूंकि मैंने कहा ना कोई महरूम न रहे, सबकी तरफ से आए चाहे 10 रुपया आ जाए, लेकिन मैं अपने आका गौसे आजम से मांग रहा हूं। मेरे आका गौसे आजम फरमाते हैं, सुभान अल्लाह। अल्लामा अब्दुल मजीद साहब, छोटे 2 बच्चे चले जाएंगे। हजरात, 2 बच्चे मदरसे के नाबालिग खवातीन में चले जाए और खवातीन एक मसला मुझसे सुन ले, चाहे वो मेरी ही खातून क्यों ना हो, वो मसला सुन ले कि मसला ये है कि चंदा दीन के लिए देने में शौहर की इजाजत शर्त नहीं है। शौहर की इजाजत शर्त नहीं, आप दे सकती है, अपने पैसा न लाई हो तो जो हो वो दे दीजिए, जेवर भी बन जाता है यहाँ पे। सुभान अल्लाह। मौलाना आबिद अली साहब जो हमारे मेहमान हैं, मदरसे के फारिग हैं, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आप बहुत जल्द ये कहा अपनी वालिदा मोहतरमा मरहुमा के लिए 11000। सुभान अल्लाह। रियाज अहमद बहराइच शरीफ, ये सैयद सालार की जमीन के हैं और हुस्ने इत्तेफाक में भी उसी जमीन का हूँ। रियाज भाई अपनी वालिदा के लिए 11000 गौसे आजम के नाम पर। मेरे गौ सच्चे हैं, गौसे आजम का नाम न यहाँ महरूम करता है न वहाँ महरूम। नारे तकबीर,
تکبیر نعرہ رسالت جشن دستار بندی فیضان غوث اعظم فیضان غوث اعظم سبحان اللہ. اجریاں والوں نے زمین بھی دی تھی اور پیسہ بھی دے رہے ہیں. ندیم بھائی 500 روپیہ حبیبی سبحان اللہ مجاہد ملت کے نام. سبحان اللہ. حبیبی صاحب اپنے پیر و مرشد سرکار مجاہد ملت کے نام پہ دے رہے ہیں. یہ ندیم و سلیم اجریاں کے رہنے والے، ان کا کہنا ہے کہ اگر میرے باپ دادا نے زمین دی ہے تو اس زمین پہ عمارت کہاں سے آئے گی؟ لو 11,000 غوث اعظم کے نام پہ. سبحان اللہ. حضرت قاری عبدالرشید صاحب قبلہ خطیب و امام رضا جامع مسجد اپنی والدہ کی طرف سے 1100 روپے 1100 روپے. ندیم بھائی کی طرف سے ندیم بھائی کی طرف سے اجریاں کے ایک ترنگ مورنگ. یہ سامنے دارالفتہ بن رہا ہے. کیا بات ہے سبحان یہ اللہ دارالفتہ بن رہا ہے. یہاں فتویٰ سکھایا جائے گا، مفتی بنیں گے. سبحان اللہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر، اللہ نعرہ رسالت، رسول اللہ دارالعلوم مرثیہ، زندہ باد جشن دستار بندی، زندہ باد نعرہ تکبیر، اللہ اکبر. نعرہ رسالت. یا رسول اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. ارے غوث اعظم نے تو بغداد سے بھیجا ہے. خان 25,000 روپے. سبحان اللہ. کمال وارث خان 25,000 روپیہ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. نعرہ رسالت یا رسول فیضان غوث اعظم فیضان غوث اعظم دارالعلوم وارثیہ زندہ باد. معمار قوم و ملت، زندہ باد معمار قوم و ملت، زندہ باد حضرت قاری ابوالحسن صاحب قبلہ، زندہ باد دارالعلوم وارثیہ، زندہ باد دارالعلوم وارثیہ، علماء اہل سنت. یہ 5100 روپیہ مولانا مختار الحسن صاحب کے دوست ڈاکٹر عرفان صاحب. اچھا اچھا. سبحان اللہ. ہمارے جو خطیب تشریف لائے ہیں زبردست علامہ مختار صاحب، ان کے دوست ہیں ڈاکٹر عرفان صاحب. ڈاکٹر عرفان صاحب، وہ 5100 روپیہ دے رہے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. مجھے لگتا ہے کہ شریف الحسن صاحب کو اب مایوس نہیں ہونا چاہیے. اب جو ہے سوچنا چاہیے کہ ان کے ابا کے دل میں خلوص تھا اور بزرگان دی. ارے جب بغداد سے غوث اعظم نے مریدوں کو بھیج دیا تو اے اجمیر محلہ کے داتا آپ کہاں ہو؟ کیا بات ہے واہ واہ. یہ برکاتی فقیر آپ کے غلام کا دیدار کرنا چاہتا ہے اور 6,000 روپیہ کے ساتھ کوئی راجہ ہندوستان کے خواجہ کا دیوانہ آ جائے، سبحان اللہ سبحان اللہ. خواجہ کا دیوانہ آ جائے، خواجہ کا دیوانہ آ جائے. اگر دیگ بنانے کی نیت سے رکھے ہو تو دے سکتے ہو. سبحان اللہ. قاری شمس تبریز صاحب بھائی نذرانہ پاتے نہیں لیکن دے رہے الحمدللہ. دے قاری فرید وہ جو قاری فرید صاحب دیکھیں، یہ سب ہمارے احباب جن کو ہمیں 200 روپیہ خود دینا تھا اور اس سے پہلے ہی 1100 روپیہ سب کی طرف سے آ رہا ہے. بس میرا کام پورا ہے، بہت کام ہے. حضرت کی تقریر ہونی ہے. مجھے 2 مرید چاہیے خواجہ صاحب کے، میں بیٹھ جاؤں گا. 2 مرید خواجہ صاحب، سب ہم لوگ مرید ہیں. مولانا مسعود صاحب فیض آباد. سبحان اللہ. مولانا مسعود صاحب فیض آباد. احمد رضا سیری صاحب کی طرف سے 6,000 روپے. سبحان اللہ. مولانا غلام احمد رضا سیری جو اس دارالعلوم کے فارغ ہے اور صدر میں امامت کر رہے ہیں، ان کی طرف سے 6,000 روپیہ. دیکھیں یہ مرید مل گئے. اب انہی کا چاہنے والا ان کے کندھے سے کندھا ملا لے. جب کل اجمیر والے کے سامنے جانا ہو تو احمد رضا سیری تنہا نہ جائے، ایک طرف یہ ہو ایک طرف ان کا ساتھی ہو. مل جائے. نعرہ رسالت فیضان غریب نواز فیضان غریب نواز. ہمیں ایک خواجہ کا دیوانہ ہو اور مولانا غلام احمد رضا کا ساتھی ہو. کون ہے جو ایک عالم کے ساتھ میں جانا چاہتا ہے؟ سبحان اللہ. ارے عالم کے ساتھ حشر نہیں چاہتے. علی روشن ٹور کی طرف سے 6,000 روپے. سبحان اللہ. ایک مہینے کے بعد 6,000 روپے. قاری سبحان اللہ. قاری روشن القادری صاحب جو الحمدللہ بہت ہی تیز ترار متحرک فعال ہے، وہ اپنے بغدادی ٹور کی طرف سے 6,000 روپیہ. میں تو سمجھ رہا تھا شاید 11,000 آئے گا لیکن 6,000 سے شروع کر رہے ہیں. چلیے ٹھیک ہے الحمدللہ. اللہ قبول فرمائے اور ان کے اس عمل میں خوب ترقی عطا فرمائے. ہمارے یہاں کے فارغ مولانا امام الدین صاحب نے بھی ادھار لکھایا ہے کہ میں جلد ہی 6,000 روپیہ میں بھی دوں گا. میرا کام مکمل ہوا.